अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अगर आप रोजाना आने वाली जॉब सबसे पहले जानना चाहते हैं तो प्लीज सब्सक्राइब अवर चैनल, वीडियो को लाइक और शेयर कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें। शुक्रिया दोस्तों। इस वीडियो में हम जितनी भी एड्स आप लोगों को बताएंगे, हर एड के एंड पर उनके ऑफिस का मुकम्मल एड्रेस और फ़ोन नंबर लिखे हैं। मज़ीद तफसीलात के लिए आप लोग उनसे रब्ता कर सकते हैं। शुक्रिया। चलते हैं हमारी आज की वीडियो की तरफ। ये वीज़े सऊदी अरब के लिए हैं। सऊदी अरब के लिए शिरका अल सैफ के लिए फोरमैन स्टील फिक्सर चाहिए। सैलरी 2200 से लेके 2800 रियाल प्लस खाना प्लस ओवर टाइम होगा। चार्ज हैंड स्टील फिक्सर चाहिए। सैलरी 1500 से लेके 1800 रियाल प्लस खाना प्लस ओवर टाइम होगा। स्टील फिक्सर चाहिए। सैलरी 950 सऊदी रियाल प्लस खाना प्लस ओवर टाइम होगा। फोरमैन कारपेंटर चाहिए। सैलरी 2200 से लेके 2800 रियाल प्लस खाना प्लस ओवर टाइम होगा। चार्ज हैंड कारपेंटर चाहिए। सैलरी 1500 से लेके 1800 रियाल प्लस खाना प्लस ओवर टाइम होगा। शटरिंग कारपेंटर चाहिए। सैलरी 950 सऊदी रियाल प्लस खाना प्लस ओवर टाइम होगा। और स्काफ फोल्डर चाहिए। सैलरी 950 सऊदी रियाल प्लस खाना प्लस ओवर टाइम होगा। इनके टेस्ट और इंटरव्यू जारी हैं। अल खैर इंटरप्राइजेज ओवरसीज एम्प्लॉयमेंट प्रमोटर सेटलर टाउन रावलपिंडी। ये वीज़े रोमानिया यूरोप के लिए हैं। रोमानिया यूरोप के लिए कोरियर वर्कर चाहिए जिनकी टोटल तादाद 20 है। इनकी सैलरी 800 यूरो होगी। इनकी सीवी सिलेक्शन जारी है। अरमान मैन पावर सर्विसेज ओवरसीज एम्प्लॉयमेंट प्रमोटर लाहौर। ये वीज़े बहरीन के लिए हैं। बहरीन के लिए सिक्योरिटी गार्ड चाहिए जिनकी उम्र 21 साल से लेकर 40 साल तक होनी चाहिए। सिक्योरिटी गार्ड मेल चाहिए जिनकी सैलरी 115 बहरीनी दिनार प्लस ओवर टाइम होगा। और सिक्योरिटी गार्ड फीमेल चाहिए। सैलरी 135 बहरीनी दिनार प्लस ओवर टाइम होगा। इनकी सेल्फ सिलेक्शन जारी है। हाशमी इंटरप्राइजेज ओवरसीज एम्प्लॉयमेंट प्रमोटर रावलपिंडी। ये वीज़े सऊदी अरब के लिए हैं। सऊदी अरब के लिए हैवी ड्राइवर चाहिए जिनकी सैलरी 1600 से लेके 1800 सऊदी रियाल होगी। इनके टेस्ट और इंटरव्यू 25 मई को अल फैसल एंड मलक ट्रेड टेस्ट एंड टेक्निकल ट्रेनिंग सेंटर इस्लामाबाद में होंगे। और अल मरजान इंटरप्राइजेज ओवरसीज एम्प्लॉयमेंट प्रमोटर इस्लामाबाद में होंगे। ये वीज़े सऊदी अरब के लिए हैं। सऊदी अरब के लिए फूड डिलीवरी के लिए कार डिलीवरी ड्राइवर चाहिए जिनकी टोटल तादाद 100 है। इनकी सैलरी 1400 प्लस 200, टोटल सैलरी 1600 सऊदी रियाल प्लस कमीशन प्लस बोनस होगा। इनके टेस्ट और इंटरव्यू 27 मई को पाक ट्रेड टेस्ट एंड टेक्निकल ट्रेनिंग सेंटर चांदनी चौक रावलपिंडी में होंगे। ये वीज़े सऊदी अरब के लिए हैं। सऊदी अरब के लिए लोडिंग अनलोडिंग वर्कर चाहिए जिनकी सैलरी 1100 सऊदी रियाल प्लस खाना होगा। इनकी सेल्फ सिलेक्शन जारी है। फरिश्ता इंटरप्राइजेज ओवरसीज एम्प्लॉयमेंट प्रमोटर सेटलर टाउन रावलपिंडी। ये वीज़े बहरीन के लिए हैं। बहरीन के लिए सिक्योरिटी गार्ड चाहिए। सिक्योरिटी गार्ड फीमेल चाहिए जिनकी सैलरी 135 बहरीनी दिनार प्लस ओवर टाइम होगा। और बहरीन के लिए सिक्योरिटी गार्ड मेल चाहिए। सैलरी 115 बहरीनी दिनार प्लस ओवर टाइम होगा। इनकी सीवी सिलेक्शन जारी है। इनके लिए तालीम की कोई कायद नहीं है। इनकी टोटल तादाद 100 है। इनके टेस्ट और इंटरव्यू जारी हैं। सीवी सिलेक्शन जारी है। पलंदरी इंटरनेशनल ओवरसीज एम्प्लॉयमेंट प्रमोटर रावलपिंडी। ये वीज़े रोमानिया यूरोप के लिए हैं। रोमानिया यूरोप के लिए डिलीवरी वर्कर चाहिए जिनकी टोटल तादाद 25 है। इनकी सैलरी 650 यूरो होगी। इनकी सीवी सिलेक्शन जारी है। अरमान मैन पावर ब्यूरो ओवरसीज एम्प्लॉयमेंट प्रमोटर लाहौर। ये वीज़े पोलैंड के लिए हैं। पोलैंड यूरोप के लिए वर्क वीज़ा चाहिए। वर्क परमिट वीज़े हैं। फार्म वर्क कारपेंटर चाहिए जिनकी सैलरी 6000 पोलैंड की करेंसी होगी। पाकिस्तानी तकरीबन 4.5 लाख रुपए सैलरी होगी। जनरल हेल्पर चाहिए जिनकी सैलरी 6500 पोलैंड की करेंसी होगी और 4,85,000 पाकिस्तानी करेंसी सैलरी होगी। स्टील फिक्सर चाहिए जिनकी सैलरी 6000 पोलैंड की करेंसी और 4.5 लाख पाकिस्तानी करेंसी होगी। और इसके अलावा मैसन ब्रिकलेयर चाहिए जिनकी सैलरी 6000 पोलैंड की करेंसी होगी। पाकिस्तानी सैलरी तकरीबन 4.5 लाख रुपए होगी। इनके टेस्ट और इंटरव्यू 24 और 26 मई को होंगे। सखावत एंड सन्स ओवरसीज एम्प्लॉयमेंट प्रमोटर मरी रोड रावलपिंडी। ये वीज़े कतर के लिए हैं। कतर के लिए उसका फोल्डर चाहिए जिनकी सैलरी 1250 कतरी रियाल होगी प्लस ओवर टाइम होगा। इनके टेस्ट और इंटरव्यू 26 मई को ग्रीन लाइन ट्रेड टेस्ट एंड टेक्निकल ट्रेनिंग सेंटर रावलपिंडी और 27 मई को ग्रीन लाइन ट्रेड टेस्ट एंड टेक्निकल ट्रेनिंग सेंटर मर्दान में होंगे। ये वीज़े सऊदी अरब के लिए हैं। सऊदी अरब के लिए स्टील फिक्सर चाहिए जिनकी टोटल तादाद 100 है। इनकी सैलरी 1500 सऊदी रियाल प्लस ओवर टाइम होगा। और सऊदी अरब के लिए शटरिंग कारपेंटर चाहिए जिनकी टोटल तादाद 100 है। इनकी सैलरी 1500 सऊदी रियाल प्लस ओवर टाइम होगा। इनके टेस्ट और इंटरव्यू 2 जून को मरवा ट्रेड टेस्ट एंड टेक्निकल ट्रेनिंग सेंटर छोटा लाहौर स्वाबी में होंगे।
یہ ویزے سعودی عرب کے لیے ہیں۔ سعودی عرب کے لیے لائٹ وہیکل ڈرائیور چاہیے جن کی عمر 25 سال سے لے کے 40 سال تک ہونی چاہیے۔ ان کی سیلری 1500 پلس 200، ٹوٹل سیلری 1700 سعودی ریال پلس کمیشن پلس بونس ہوگا۔ ان کے ٹیسٹ اور انٹرویو 27 اور 28 مئی کو دی ڈیسنٹ ٹریڈ ٹیسٹ اینڈ ٹیکنیکل ٹریننگ سینٹر سیٹلٹ ٹاؤن راولپنڈی میں ہوں گے۔ یہ ویزے سعودی عرب کے لیے ہیں۔ سعودی عرب کے لیے پک اپ کوریئر ڈرائیور چاہیے جن کی عمر 25 سال سے لے کے 40 سال تک ہونی چاہیے۔ ان کی سیلری 1700 سعودی ریال پلس اوور ٹائم ہوگا۔ ان کے ٹیسٹ اور انٹرویو 29 مئی کو راجپور ٹریڈ ٹیسٹ اینڈ ٹیکنیکل ٹریننگ سینٹر اسلام آباد میں ہوں گے اور یونین مین پاور سروسز اوورسیز امپلائمنٹ پروموٹر سیٹلٹ ٹاؤن راولپنڈی میں ہوں گے۔ یہ ویزے یو اے دبئی کے لیے ہیں۔ یو اے کی سیمی گورنمنٹ کمپنی کے لیے ویئر ہاؤس ورکر چاہیے جن کی تعلیم میٹرک ایف اے اور بی اے ہونی چاہیے۔ ان کے ویزے کے ٹوٹل اخراجات 2,80,000 روپے ہیں۔ ان کی سیلری 1,000 درہم پلس اوور ٹائم ہوگا۔ ان کے ٹیسٹ اور انٹرویو 26 اور 27 مئی کو یونین مین پاور سروسز سیٹلٹ ٹاؤن راولپنڈی میں ہوں گے۔ یہ ویزے سعودی عرب کے لیے ہیں۔ سعودی عرب کے لیے شرکا سہاری کے لیے بلڈنگ الیکٹریشین چاہیے، سیلری 1100 سے لے کے 1500 ریال پلس کھانا پلس اوور ٹائم ہوگا۔ ہیوی اے سی مکینک چاہیے جن کی سیلری 1600 سے لے کے 2000 سعودی ریال پلس کھانا پلس اوور ٹائم ہوگا۔ ہائی وولٹیج ٹیکنیشین الیکٹریکل چاہیے، سیلری 1400 سے لے کے 1800 ریال پلس کھانا پلس اوور ٹائم ہوگا۔ واٹر پمپ ٹیکنیشین چاہیے، سیلری 1300 سے لے کے 1600 ریال پلس کھانا پلس اوور ٹائم ہوگا۔ اور ہیوی اے سی ٹیکنیشین چاہیے جن کی سیلری 1200 سے لے کے 1800 ریال پلس کھانا پلس اوور ٹائم ہوگا۔ ان کے ٹیسٹ اور انٹرویو 26 مئی کو کائر ٹریڈ ٹیسٹ اینڈ ٹیکنیکل ٹریننگ سینٹر سیٹلٹ ٹاؤن راولپنڈی میں ہوں گے۔ یہ ویزے سعودی عرب کے لیے ہیں۔ سعودی عرب کے لیے سائٹ بوم آپریٹر چاہیے جن کی سیلری 1500 سعودی ریال پلس اوور ٹائم ہوگا۔ ان کے ٹیسٹ اور انٹرویو جاری ہیں۔ رزاق انٹرپرائزز اوورسیز امپلائمنٹ پروموٹر راولپنڈی۔ یہ ویزے سعودی عرب کے لیے ہیں۔ سعودی عرب کے لیے ڈکٹ مین چاہیے، سیلری 1350 سے لے کے 1900 ریال پلس کھانا پلس اوور ٹائم ہوگا۔ ڈکٹ انسولیٹر چاہیے، سیلری 1350 سے لے کے 1900 ریال پلس کھانا پلس اوور ٹائم ہوگا۔ ڈکٹ مین ہیلپر چاہیے، سیلری 950 سے لے کے 1400 ریال پلس کھانا پلس اوور ٹائم ہوگا۔ ڈکٹ مین فورمین چاہیے، سیلری 2500 سے لے کے 4000 ریال پلس کھانا پلس اوور ٹائم ہوگا۔ پلمبر چاہیے، سیلری 1350 سے لے کے 1900 ریال پلس کھانا پلس اوور ٹائم ہوگا۔ پلمبر ہیلپر چاہیے، سیلری 950 سے لے کے 1400 ریال پلس کھانا پلس اوور ٹائم ہوگا۔ اور پائپ فٹر چاہیے، سیلری 1350 سے لے کے 1900 ریال پلس کھانا پلس اوور ٹائم ہوگا۔ گروپ لیڈر چاہیے، سیلری 1700 سے لے کے 2300 ریال پلس کھانا پلس اوور ٹائم ہوگا۔ ان کے ٹیسٹ اور انٹرویو 27 مئی کو پاک ایشیا ٹریڈ ٹیسٹ اینڈ ٹیکنیکل ٹریننگ سینٹر لاہور میں ہوں گے۔ یہ ویزے سعودی عرب کے لیے ہیں۔ سعودی عرب کے لیے بس ڈرائیور چاہیے، سیلری 1400 سے لے کے 1500 ریال پلس کھانا پلس اوور ٹائم ہوگا۔ موبائل کرین آپریٹر چاہیے، سیلری 2000 سے لے کے 2500 ریال پلس کھانا پلس اوور ٹائم ہوگا۔ اور ٹرالا ڈرائیور چاہیے، سیلری 1400 سے لے کے 1500 ریال پلس ٹرپ پلس اوور ٹائم ہوگا۔ ان کے ٹیسٹ اور انٹرویو 26 مئی کو چودھری ریکروٹمنٹ ایجنسی اوورسیز امپلائمنٹ پروموٹر گجرات اور چودھری ریکروٹنگ ایجنسی راولپنڈی میں ہوں گے۔ یہ ویزے سعودی عرب کے لیے ہیں۔ سعودی عرب کے لیے میکینیکل ٹیکنیشین چاہیے، سیلری 1600 سعودی ریال ہوگی۔ الیکٹریکل ٹیکنیشین چاہیے، سیلری 1600 سعودی ریال ہوگی۔ انسٹرومنٹ ٹیکنیشین چاہیے، سیلری 1700 ریال ہوگی۔ سیفٹی افیسر چاہیے، سیلری 2100 ریال ہوگی۔ میسن چاہیے، سیلری 1400 ریال ہوگی۔ مل رائٹس چاہیے، سیلری 2100 ریال ہوگی۔ اور پائپ فٹر چاہیے، سیلری 1300 سعودی ریال ہوگی۔ ان کے ٹیسٹ اور انٹرویو 31 مئی کو سایازہ ریکروٹنگ ایجنسی اوورسیز امپلائمنٹ پروموٹر راولپنڈی میں ہوں گے۔ یہ ویزے سعودی عرب کے لیے ہیں۔ سعودی عرب کے لیے ہیوی ڈرائیور چاہیے جس میں فریش پاکستانی اور ٹرن دونوں اپلائی کر سکتے ہیں۔ ہیوی ڈرائیور کی سیلری 1600 سے لے کے 1800 سعودی ریال پلس ٹرپ ہوگا۔ ان کے ٹیسٹ اور انٹرویو 26 اور 27 مئی کو ہرمین ٹریڈ ٹیسٹ اینڈ ٹیکنیکل ٹریننگ سینٹر ٹوکو نیازبیگ چوک لاہور میں ہوں گے۔ یہ ویزے سعودی عرب کے لیے ہیں۔ سعودی عرب کے لیے اسکاف فولڈر چاہیے، سیلری 1400 سے لے کے 1700 ریال پلس کھانا ہوگا۔ شٹرنگ کارپینٹر چاہیے، سیلری 1200 سے لے کے 1700 ریال پلس کھانا ہوگا۔ جپسم کارپینٹر چاہیے، سیلری 1200 سے لے کے 1500 ریال پلس کھانا ہوگا۔ ریگر چاہیے، سیلری 1600 سے لے کے 2200 ریال پلس کھانا ہوگا۔ اور پائپ فٹر چاہیے، سیلری 1400 سے لے کے 1700 ریال پلس کھانا ہوگا۔ ان کے ٹیسٹ اور انٹرویو 26 مئی کو ہرمین ٹریڈ ٹیسٹ اینڈ ٹیکنیکل ٹریننگ سینٹر ٹھوکر نیازبیگ چوک لاہور میں ہوں گے۔ دوستو، روزانہ جاب اور ویزا کی ڈیٹیل جاننے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، ویڈیو کو لائک اور دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ شکریہ۔